अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। सबक नंबर 5 का आज हमारा दूसरा हिस्सा है, जिसमें ज़मीर मुत्तसिल हम मुअन्नस की पहले पढ़ चुके हैं। आज मजीद रिवाइज करेंगे उसको, और उसके साथ साथ 6 करीब तरीन रिश्ते आज हम पढ़ेंगे अल्फाज के अतबार से। तो ज़मीर मुत्तसिल इसका यादा करेंगे। मुअन्नस की मुज़क्कर की ये है हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, यीना। ये ज़मीर मुज़क्कर की हम पहले पढ़ चुके हैं, और उसके साथ हमने गिरदान भी बहुत सी पढ़ी थी। इससे पहले आबदुहु, किताबु, रसूलु पढ़े। नया लफ्ज आया नफ्सुहु, नफ्सुहुमा, नफ्सुहुम, नफ्सुका, नफ्सुकुमा, नफ्सुकुम, नफ्सी, नफ्सुना। और इसी के अंदर हमें इजाफत का कायदा ही पढ़ चुके हैं कि दो लफ्जों को मिलाकर एक करना, और कभी इसी कायदे के तहत एक इसम और एक ज़मीर को मिलाकर पढ़ा जाता है, जैसे कि ये आज अल्फाज को हम पढ़ रहे हैं। और नफ्स का माना दिल भी किया जाता है, इंसान का नफ्स भी मुराद है, इसके दोनों माने दिए जाते हैं। अब्दुहु, आयतुहु, सबीलुहु ये हम पहले पढ़ चुके हैं। नया सबक आज हमारा मुज़क्कर और मोन्नस। अगरचे ये पिछले सबक में कुछ हम पढ़ चुके, मुज़क्कर के लिए हुआ आएगा, मोन्नस के लिए हा आएगा। ये दोनों लफ्ज अलग-अलग लिखिए ताकि ये क्लियर हो जाए कि मुज़क्कर के लिए कौन सा लफ्ज इस्तेमाल होता है और मोन्नस के लिए कौन सा। जैसे अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु और आयशा तो रज़ियल्लाहु अन्हा। अक्सर लोग बड़े अच्छे खासे एजुकेटेड लोग यहाँ के गलती कर देते हैं कि सहाबा का जब नाम लेते हैं तो मुज़क्कर के साथ कभी कभी भूल के हा कह देते हैं, और कभी सहाबियात के नाम के साथ हु पढ़ लेते हैं। वो असल वजह इसकी बेसिक पहचान की होती है कि तो मुज़क्कर के लिए हु आएगी, मुअन्नस के लिए हा आएगा। इसी तरह अक्सर कहते हैं जब बच्ची और बच्चे का जनाजा होता है तो कहते हैं कि बच्ची का और जनाजा है, बच्चे का और है। जनाजा और नहीं है, अल्फाज वही है, लेकिन बच्चे के लिए लफ्ज हु इस्तेमाल होता है और बच्ची के लिए हा इस्तेमाल होता है। बाकी सेम लफ्ज होते हैं, कोई बड़ी तब्दीली नहीं होती। आ गई ज़मीर मुत्तसिल मुअन्नस की, तो एक दफा गौर से इसका मुताला कीजिएगा। पढ़ चुके हैं हम हा, हुमा, हुन्ना, ई, कुमा, कुन्ना, जी, ना। ये 8 अल्फाज मुअन्नस के थे। तर्जुमा भी आसान था, उससे एक औरत का, उन 2 औरतों का, उन सब औरतों का, आप एक औरत का, आप 2 औरतों का, आप सब औरतों का, मेरा, हमारा। ये अल्फाज से ज़मीर मुत्तसिल मुअन्नस के, मुत्तसिल मुनफसिल के नहीं। अब देखिए हमारे पास दोनों ज़माइर की किस्में हमारे पास आमने सामने, मुज़क्कर और मुअन्नस की। तो अब इनमें हम कंपेयर करते हैं दोनों को आपस में कि यहाँ मुज़क्कर और मुअन्नस में क्या है, यहाँ और यहाँ क्या है। मुज़क्कर में गायब के लिए था हु, हुमा, हुम। मुअन्नस में क्या आ गया, हा, हुमा, हुन्ना। यहाँ हुम है, यहाँ हुन्ना है, यहाँ हु है, यहाँ हा है। का, कुमा, कुम। और मुअन्नस में आ गया की, कुमा, कुन्ना। सिर्फ यहाँ काफ की जबर और जेर में फर्क हुआ, और यहाँ कुम है, यहाँ कुन्ना है। तो देख ले, मुअन्नस के लिए नून आ रही है आखिर में, और जमा मुज़क्कर के लिए मीम आ रही है आखिर में। हुम, कुम, और हुन्ना, कुन्ना। तो मुअन्नस के लिए आखिर में नून है, मुज़क्कर के लिए आखिर में मीम है, ज़माइर के आखिर में। और ये ना दोनों में मुश्तरक है। गोया कि सिर्फ 4 लफ्ज़ हैं जिनमें फर्क है, हु, हुम, हा, हुन्ना, का, कुम, की, कुन्ना। इन 4 में बाकी सेम है जी। ये अल्फाज हम पढ़ चुके हैं, कौमुहा, वलीयुहा, अहलुहा। इनकी गिरदाने होमवर्क भी आपके पास था, गौर से एक मरतबा देखिएगा। कौमुहा, कौमुहुमा, कौमुहुन्ना, कौमुकी, कौमुकुमा, कौमुकुन्ना, कौमी, कौमुना। जी तर्जुमा कीजिएगा, क्या तर्जुमा होगा कौमुहा? उस एक की कौम, उन 2 की कौम, उन सब की कौम। आप एक की कौम, आप 2 की कौम, आप सब की कौम। मेरी कौम, हमारी कौम। जी इसका तर्जुमा लफ्ज मैं पढ़ूंगा, तर्जुमा आप करेंगे। वलीयुहा, वलीयुहुमा, उस एक का मददगार, वलीयुहुन्ना, वलीयुकी, वलीयुकुमा, वलीयुकुन्ना, वलीयी, वलीयुना। जी तर्जुमा कीजिएगा। उस एक का मददगार, उन 2 का मददगार, उन सब नहीं, का इधर वली का मददगार। माना करेंगे सरप्रस्त। सरप्रस्त, सॉरी, सरपरस्त, ठीक है। उस एक का सरपरस्त, उन 2 का सरपरस्त, उन सब का सरपरस्त। आप एक का सरपरस्त, आप 2 का सरपरस्त, आप सब का सरपरस्त। मेरा सरपरस्त, हमारा सरपरस्त। जी अरबी अल्फाज मैं पढ़ूंगा, फिर उसके बाद आपने तर्जुमा करना है।
اہلھا، اہلھما، اہلھن، اہلکی، اہلکما، اہلکن، اہلی، اہلنا. جی ترجمہ کیجئے گا. اس ایک کے گھر والے، ان دو کے گھر والے، ان سب کے گھر والے. آپ ایک کے گھر والے، آپ دو کے گھر والے، آپ سب کے گھر والے، میرے گھر والے، ہمارے گھر والے. جی غور سے ان الفاظ کا ہم نے ترجمہ کیا ہے، اور یہ تینوں لفظ مجھے، آپ کو، بلکہ ہمارے معاشرے میں خصوصاً ہماری بچیوں کا ایک بڑا درس ہے. آج کل ہمارے اسکول، کالج یا اکیڈمیز میں بچیوں کو یہ بتا دیا جاتا ہے، پڑھا دیا جاتا ہے، سکھا دیا جاتا ہے کہ جب 18 سال کی تم ہو جاؤ تو تم آزاد ہو، اپنے فیصلے خود کرو. لیکن اگر ہی اس بچی کو یہ بھی بتا دیا جائے کہ بیٹی 0 عمر سے لے کر 18 سال تک تمہارا کوئی قوم بھی تھی، کوئی تمہارا سرپرست بھی تھا، کوئی تمہارا خاندان بھی تھا جو تیری گرمی اور سردی میں آپ کے ساتھ تھے، تمہارے فائدے کے لیے بہتر سے بہتر جو ان کے استعداد اور صلاحیتیں جو ان کے پاس وسائل تھے کیا. تو لہٰذا کوشش کرو کہ آج بھی والدین کے فیصلے، خاندان کا فیصلہ زیادہ تر آپ کے حق میں بہتر ہوں گے. یہ تو میں بھی، آپ بھی بہتر طور پر معاشرے میں جانتے ہیں. آج کل ایک معاشرے میں بات بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے کہ بچہ بچی جب شادی کر دیں تو ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ ان کو کر لینا چاہیے، سمجھ لینا چاہیے. بالکل بات ٹھیک ہے، شریعت بھی اس کا حق دیتی ہے، لیکن اس سے آگے نہیں. نہ تو ہماری مشرقیت، نہ ہمارے ملک کے رسم و رواجات، ہمارے علاقے کے رسم و رواج، نہ اسلام اس کی اجازت دیتا ہے کہ جیسے کہ ویسٹرن کنٹری میں بچیاں جو ہے آزاد ہیں، جب 18 سال کی ہو جائے تو نہ ان کو باپ کا پتہ، نہ ماں کا پتہ، نہ خالہ کا پتہ، نہ خاندان. اب وہ، اور یہی چیز ہمارے یہاں آئلی نظام کو تباہ کرنے کے لیے بچیوں کو یہ سبق پڑھا دیے جاتے ہیں تو وہ لو میرج کر لیتی ہیں، خاندان کو بھی ناراض، سرپرست کو بھی، والدین کو بھی. اور پھر اس کے بعد آگے کے جو بیانک قسم کے مسائل ہیں وہ آپ کے سامنے بھی ہے، ہمارے سامنے بھی ہے. مجھے 2 سے 3 سال تک جب آئلی خاندان کے مسائل پر کام کرنے کا موقع ملا تھا تو ادارے کی طرف سے، تو اس وقت جب یہ مسائل آنے لگے تو کان پکڑ کے بیٹھ گئے کہ جتنی بھی لو میرج تھی بہت کم ہے، وہ 2 سال سے آگے چل گئی. جو ہمارے پاس کیسز آئے اکثر وہ جو طلاق، لڑائی جھگڑوں کا سبب بنے وہ لو میرج تھی. کیوں؟ شادی سے پہلے لڑکا لڑکی کو سبز باغ دکھاتا ہے کہ جانم تم تو صنم، میں تو تیری پرستش کروں گا، اور ایسے ایسے باغ کے تمہارے لیے چاند ستارے اتار کے لے آؤں گا. اور جب شادی ہو جاتی ہے تو نہ چاند ہوتے ہیں نہ ستارے ہوتے ہیں، پھر چاندنی ختم، اندھیرا شروع. اور اس سے پہلے لڑکی بھی کہتی ہے کہ بس تیرے تو اشاروں پہ سب کچھ قربان، تیرے لیے زندگی. لیکن جب شادی ہو جاتی ہے وہ کہتے ہیں گلاس پانی کا دو، کہتے ہیں اٹھ کے پی لو نا بھائی، وہ سامنے رکھا ہے. تو آخر بات لڑائی جھگڑوں پہ جا کے ختم ہوتی ہے. قوم، قبیلے، اگر ہم اسلام اور اپنی مشرقی روایات کو بھی باہر رکھیں تو میرے خیال میں ہمارے خاندانی نظام بہت اچھا چل سکتا ہے. جی تو یہ مذکر و مؤنث میں ضمیر میں تھوڑا سا فرق کہ ضمیر منفصل ہی مومنۃ، ہی مسلمۃ، ہی صالحۃ، ہی ذاکرۃ، ہی شاکرۃ، اور ہا متصل ربھا، دینھا، کتابھا، ولیھا، اہلھا. یا ضمیر پہلے منفصل اسم بعد میں، یا اسم پہلے ضمیر متصل بعد میں. وہ مکمل جملہ ہے، وہ ایک مومنہ ہے، وہ ایک مسلمان ہے، وہ ایک نیک ہے، وہ ایک ذکر کرنے والی ہے، وہ ایک شکر کرنے والی ہے. یہاں یہ پورا جملہ نہیں بلکہ جز ہے ایک جملے کا. اس ایک عورت کا رب، ان دو، اس ایک عورت کا دین، تو یہ جز بنے گا، یہ پورا جملہ بنے گا. دونوں میں ضمائر میں فرق بتا دیا گیا. دینھا، اہلھا. دینھا ہم پڑھ چکے ہیں، مذکر میں، مؤنث میں بھی سیم ہے. اہلھا یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. ابھی جو نئے الفاظ ہم پڑھیں گے وہ ضمیر کے ساتھ، ضمیر متصل کے ساتھ وہ ہے، بلکہ دینھا نہیں پڑھا. آج کے ہوم ورک میں سے ایک یہ ہے کہ دینھا کے ساتھ آپ نے گردان سنانی ہے. آج کا ہمارا مزید نئے میں سے جو ہے وہ 6 رشتے ہیں، مشہور 6 رشتے، 6 ویل نون ریلیشنز. سب سے قریب ترین رشتے، سب سے قریب ترین رشتے ان کو کہا جاتا ہے، سب سے قریب ہے.
पहला सबसे वो तो असल उसूल है, जड़ है, कोई भी रिश्ता इन्हीं से फूटता है, और वो कौन से हैं? अबुन उम्मन, माँ बाप है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत उम्मे हवा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उन दोनों से ये निजाम चला, और उसके बाद क्या हुआ? आगे बेटा बेटी की इब्तिदा हुई, और उसके साथ लवाजमात क्या बने? अखुन उख्तुन, ये असल कहलाते हैं, ये फुरू कहलाते हैं कि उनके बनने वाली शाखें हैं, और ये लवाजमात मुताल्लिकात हैं। जी, तो ये 6 रिश्ते हैं, सबसे क्लोज रिश्ते हैं। अबुन उम्मुन, अबुन बाप, उम्मुन माँ। देखें, माँ में तशदीद है, पढ़ेंगे उम्मुन शद के साथ, और ये लफ्ज जो है ये बड़ा सॉफ्ट पढ़ा जाएगा, अबुन, अबुन। अक्सर उर्दू में ये अब्बा जान से वहां शद होती है, लेकिन अरबी में शद नहीं है, अबुन बड़ा सॉफ्ट करके पढ़ा जाएगा। बाप, उम्मुन शद है, और माँ की शफकत में भी बड़ी शिद्दत होती है। इब्नुन बेटा, बिनतुन बेटी, इब्नुन बेटा, बिनतुन बेटी, आखुन, ये भी ऐसे सॉफ्ट करके पढ़ा जाएगा, आखुन, आखुन, आखुन भाई, उख्तुन बहन। तो 3 पेयर हैं, 6 लफ्ज हैं, बहन उख्तुन, भाई आखुन, बेटी बिनतुन, बेटा इब्नुन, माँ उम्मुन, और बाप अबुन। 6 लफ्ज हैं, अबुन उम्मुन, इब्नुन बिनतुन, बेटा बेटी, आखुन उख्तुन, भाई बहन। जी, तो 6 लफ्ज पढ़िए। उख्तुन का क्या माना होगा? उख्तुन बहन, अखुन, अखुन का क्या माना होगा? जी, भाई, भाई, अखुन भाई, और बिनतुन, बेटी, इब्नुन, बेटा, उम्मुन, माँ, अबुन। बाप। जी, अब आगे चलते हैं, ये 6 लफ्ज पढ़े, इनके साथ हम ज़मीर मुत्तसिल पढ़ेंगे मिलकर। जी, पहला लफ्ज है हमारे पास अबुन। अबुन के बाद वाव लगा देंगे, उसके बाद हु ज़मीर। तो मेरे साथ आप पढ़िएगा, अबू हु, जी, अबू हु, अबू हुमा, अबू हुमा, अबू हुम, अबू हुम, अबू का, अबू का, अबू कुमा, अबू कुमा, अबू कुम, अबू कुम, अबी, अबी, अबूना। अबूना। जी, ये मुज़क्कर हुआ है, मुअन्नस की गिरदान भी पढ़ेंगे, अबूहा, अबूहा, अबूहुमा, अबूहुमा, अबूहुन्ना, अबूहुन्ना, अबूकी, अबूकी, अबूकुमा, अबूकुमा, अबूकुन्ना, अबूकुन्ना, अबी, अबी, अबूना। अबूना। जी, तर्जुमा करेंगे। जी, उस एक के वालिद, उस एक के वालिद, उन दो के वालिद, उन सब के वालिद, आप एक के वालिद, आप दो के वालिद, आप सब के वालिद, मेरे वालिद, हमारे वालिद। जी, मुअन्नस ठीक, उस एक की अम्मी, नहीं, उन उस दो एक की के, वालदा, वालदा, नहीं, वालिद, अबू उन, हुआ, अबू पढ़ा आपने। ओ सॉरी, उस एक के वालिद, उन दो के वालिद, उन सब के वालिद, आप एक के वालिद, आप दो के वालिद, आप सब के वालिद, मेरे वालिद, हमारे वालिद। जी, बहुत अच्छा। दूसरा लफ्ज है हमारे पास उम्मन। तर्जुमा मैं करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक की माँ, उम्मुहु, उन दो की माँ, उम्मुहुमा, उन सब की माँ। उम्मुहुम, आप एक की माँ, उम्मुका, आप दो की माँ, उम्मुकुमा, आप सब की माँ। उम्मुकुम, मेरी माँ,
أمي हमारी माँ। أمنا जी, मोन्नस पढ़ेंगे, उस एक की माँ, उस एक औरत की माँ, أمها उन दो औरतों की माँ, أمهما उन सब औरतों की माँ। أمهن आप एक औरत की माँ, أمك आप दो औरतों की माँ, أمكما आप सब औरतों की माँ। أمكن मेरी माँ, أمي हमारी माँ। أمنا जी, ये मुज़क्कर और मुअन्नस हमने दोनों लफ्ज़ पढ़े, अबूहु और उम्मुन से। अब आगे रह गए इब्नुहु बिन्तुहु। ये दोनों लफ्ज़ ये आपके लिए, जो अभी जैसे ही क्लास खत्म होगी उसके बाद ब्रेक में आपने ये दो लफ्ज़ सुनाने हैं, इब्नुहु और बिन्तुहु। अखुहु से पढ़ेंगे, मैं तर्जुमा करूंगा, आप इशारा करते हुए साथ पढ़िएगा। उस एक का भाई, أخوه उन दो के भाई, أخوهما उन सब के भाई। أخوهم आप एक के भाई, أخوك आप दो के भाई, أخوكما आप सब के भाई। أخوكم मेरे भाई, أخي हमारे भाई। أخونا उस एक औरत का भाई, أخته sorry أخوها उन दो औरतों का भाई, أخوهما उन सब औरतों का भाई। أخوهن आप एक औरत का भाई, أخوك आप दो औरतों का भाई, أخوكما आप सब औरतों का भाई। أخوكن मेरा भाई, أخي हमारा भाई। أخونا जी, देखिएगा, अखूहा मुअन्नस और अखूहुमा अखूहुन्ना, अखूकी अखूकुमा अखूकुन्ना, अखी अखूना। अगला लफ्ज है उख्तुहु। जी, तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक की बहन, أخته उन दो मर्दों की बहन, أختهما उन सब मर्दों की बहन। أختهم आप एक औरत की बहन, أختك आप दो औरतों की बहन, أختكما आप सब औरतों की बहन। أختكم मेरी बहन, أختي हम सब की बहन। أختنا उस एक औरत की बहन, أخت أختها जी, उन दो औरतों की أختها बहन, أختهما उन सब औरतों की बहन। أختهن आप एक औरत की बहन, أختك आप दो औरतों की बहन, أختكما आप सब औरतों की बहन। أختكن मेरी बहन, أختي हम सब की बहन। أختنا जी, तो 6 लफ्ज हैं, अबुन, उम्मुन, इब्नुन, बिन्तुन, अखुन, उख्तुन, जिनमें से 4 लफ्ज की हमने गिरदान पढ़ी है। आप पहला लफ्ज जो है इसके साथ एक मतलब गौर से मुताला कीजिएगा, मुज़क्कर सिर्फ। आपके पास कुछ सेकंड हैं। जी, बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा। अब मुज़क्कर और मुअन्नस, क्योंकि आपने 2-3 मरतबा मुताला कर लिए, कोशिश करें अबूहु और उम्मुहु, पहले लफ्ज अबूहु से, फिर उसके बाद उम्मु से, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों पढ़ने हैं। जी, बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा। और जो वीडियो देख रहे होते हैं वो भी यहाँ वीडियो को रोक लें, पढ़ें, फिर उसके बाद आगे जाएं। जी, बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा, आपका टाइम शुरू। तो माशाल्लाह, ये मुज़क्कर और मुअन्नस के आपने गिरदाने अभी पहले 2-3 मरतबा खुद दोहराई, फिर उसके बाद एक दूसरे को सुनाई, बहुत अच्छा। अगले 2 लफ्ज हैं इब्नुन और बिन्तुन, अखूहु उख्तु। एक तो ये अभी ब्रेकआउट में आपने सुनाने हैं, उसके अलावा बतौर होमवर्क के आपने इब्नुहु और बिन्तुहु, इब्नुहु मुज़क्कर और मुअन्नस, ये आपने लिखकर भेजना मुअल्लिम को, और बिन्तुहु से ये आपने सुनाना है। और अभी ब्रेकआउट में भी आपने अपनी कोलीग्स को ये सुनाना है, फिर आगे जाएंगे। अब आगे चलते हैं, हम इनको मुज़क्कर और मुअन्नस की दोनों स्लाइड होगी, कुरान करीम के अंदर इनका इस्तेमाल। अबुन उम्मुन, अबुन बाप, उम्मुन माँ, यौमा जिस दिन, फिर्रु फर्रा यफिर्रु फिरारन से भागेगा, अल मरउ आदमी, मिन अखीही अपने भाई से, व उम्मीही और अपनी माँ से, यानी उसकी माँ से, सब गायब किसी आ रहे हैं, मिन अखीही उसके भाई से, व उम्मीही
اور اس کی ماں سے، و ابی ہی اور اس کے باپ سے، و صاحبتی ہی اور اس کی بیوی سے، و بنی ہی اور اس کے بیٹے سے. غائب ہے تھرڈ پرسن، تو اس کی ہی ضمیر سب کے ساتھ آئی ہے. تو اب دیکھیں کتنے لفظ ہم پڑھ چکے ہیں. اخن ہم پڑھ چکے تھے، امن پڑھ چکے تھے، ابن پڑھ چکے تھے، اور بنت ابن پڑھ چکے تھے. یہ ابن کے پلورل استعمال ہوا ہے. بنین ابن کی پلورل اور جمع ہے. اب دیکھیں یوم جس دن، یفر بھاگے گا، المرء آدمی کس سے بھاگے گا، من اخی وہ بھاگے گا اپنے بھائی سے، وہ امی ہی اور اپنی ماں سے. کیونکہ ہم تھرڈ پرسن کی طرف جب اشارہ کر رہے ہیں تو ہم کہیں گے وہ اپنی ماں سے بھاگے گا، اپنے والد سے، اپنے باپ سے بھاگے گا، اپنی بیوی سے بھاگے گا، وہ بنی اور اپنی اولاد سے بھاگے گا. کیوں بھاگے گا؟ کہا اس دن یہ بڑا شدید دن ہے. آج ہم اپنی آل و اولاد کے لیے، اپنے خاندان کے لیے کچھ غلط کام نہ کر جائیں کہ ان کی وجہ سے کل پکڑے گئے تو کل تو یہ خود بھاگ رہے ہوں گے. اور آج دنیا میں اگر باپ بیٹا یا کوئی رشتہ دار آپ کے کام نہیں آتا وہ آپ سے بھاگ جائیں تو اگر سکی اولاد کیوں نہ ہو، جب وہ والدین سے منہ پھیر لے تو والدین کہتے ہیں چل بھائی اگر تمہیں ہماری ضرورت نہیں ہے اور ہم سے ایسے بھاگتے تو چلو جاؤ پھر اپنا کام کرو. تو اس دن اولاد، رشتہ دار، خاوند بیوی ایک دوسرے سے، ماں باپ ایک دوسرے سے، بیٹے بھائی بہن ایک دوسرے سے بھاگیں گے. اس لیے یہ ایک سبق ہے کہ آج ہم اکثر جو غلط کام، سود یا کوئی اور چیزیں کر لیتے ہیں تو اکثر وہ خاندان کی وجہ سے، اپنے قوم قبیلے کی وجہ سے، اولاد کی وجہ سے. کا دیکھنا کبھی بھی ایسا نہ ہو کہ ایسا غلط قدم آپ ان کی وجہ سے اٹھا لو اور یہ کل تو ویسے بھی آپ کے کام نہیں آئے گی. تو کل رشتہ دار بھاگ رہے، وہ بڑا حشر کے، یہ حشر کی منظر کشی ہو رہی ہے کہ حشر کے دن لوگ ایک دوسرے سے بھاگ رہے ہوں گے. تو یہ میرے اور آپ کے لیے عبرت ہے کہ ہم آج ہی سدھر جائیں. جیسے عمر بن عبدالعزیز سے اس کے کزن نے پوچھا کہ تم نے اتنا عرصہ گورنمنٹ کی، اتنے بڑے رقبے پہ تم جو حاکم رہے، بتاؤ تم نے اپنی اولاد کے لیے کیا کیا، کیا جمع پونجی کی. دیکھو مجھے، میں نے اپنی اولاد کے لیے یہ کر کے رکھا ہے تاکہ وہ مشکل گھڑی میں نہ ہو. آپ نے اپنی اولاد کے لیے کیا کیا؟ تو عمر بن عبدالعزیز جن کو عمر ثانی کہا جاتا ہے، انہوں نے بڑا عجیب جواب دیا. انہوں نے کہا میں نے اپنی اولاد کو تقوی، ورع اور اللہ کی اوپر توکل اور ایمان باللہ یہ سکھا دیا ہے، اور اس سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے، اس سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے. اور کتابوں میں تاریخ میں آتا ہے عمر بن عبدالعزیز، ان کو بڑے مشہور واقعے ہیں. ایک دفعہ ان کی وائف نے ان سے کہا کہ دیکھو جتنے دربار کے اندر وزراء اور امراء ہیں انہوں نے اپنی بچیوں کے لیے بڑے اچھے اچھے کپڑے تیار کیے ہیں، تو عمر بن عبدالعزیز تیری 2 بچیاں ہیں ان کے لیے بھی. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں کرتا ہوں. کہا فی الحال تو میرے پاس ہے کوئی نہیں. کہا ایڈوانس اپنی تنخواہ لے لو. اپنا ان کا وزیر خزانہ ان کا غلام تھا، اس کے پاس گئے، کہا کہ میری بچیاں ان کے لیے کپڑے بنوانے ہیں تو آپ مجھے ایڈوانس میری تنخواہ دے دیں. غلام بھی اللہ والا تھا. انہوں نے کہا کہ حاکم وقت ہے، آپ میرے آقا ہیں، لیکن مجھے یہ آپ گارنٹی دے دیں کہ آپ اگلا مہینہ جس کے ایڈوانس میں تنخواہ لے رہے ہیں وہ زندہ رہیں گے، آپ کے پاس گارنٹی ہے. وہیں غشی طاری ہوئی. کہا کہ غلام ٹھیک کہتا ہے. اور وہی عمر بن عبدالعزیز کہ ایک مرتبہ گھر میں داخل ہوئے تو بچیوں نے اپنی منہ پہ ہاتھ رکھ لیا. کہا کیوں؟ کہا کہ پیاس سے کھانا کھایا ہے اس لیے کہ والد صاحب کو بو نہ آ جائے اس وجہ سے. وہ عمر بن عبدالعزیز اس نے اپنی بچیوں کو اور بچوں کو تقوی ورع کی زندگی، اور دنیا نے دیکھا کہ عمر بن عبدالعزیز کی اولاد ایک ایک مسجد کے سامنے کئی ڈھیر سونوں کے صدقہ کرتے تھے. اللہ پاک نے ان کو وہ دیا. اور اس کا کزن جس نے اپنی اولاد کے لیے بہت کچھ چھوڑا تھا، کل اسی مسجد کے باہر بیٹھ کر وہ بھیک مانگتے تھے. یہ اللہ کی شان ہے جس کو دے دے، لیکن کہتے ہیں کہ اولاد رشتہ داروں کے لیے کبھی کوئی غلط اقدام نہ کر دیں. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی پورے طریقے سے اسلام، دین، نبی اکرم کی طریقہ اور سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ایمان باللہ اور اللہ پر توکل نصیب فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. باقی ہماری سلائیڈ اگلی سبق میں انشاءاللہ. جی تقریباً ہوم ورک کلیئر ہے. ابھی جو یہاں موجود ہیں وہ بریک آؤٹ کے اندر یہ اپنی کولیگز کو سنائیں گی اور باری باری سب سنائیں، ایک لفظ ایک، دوسرا لفظ دوسرے، اس طرح کر کے تاکہ سب کو موقع بھی مل جائے اور سب سبق بھی ریوائز ہو جائے. اور جو ریکارڈنگ کرتی ہیں تو وہ یہاں سلائیڈ کو روک کر کے خود ٹرائی کیا کریں، پڑھیں بار بار، اور جو غلطی آ جائے لکھ لیا کریں
کہ میری اس کو پڑھتے ہوئے اتنی غلطیاں ہیں، پھر دوبارہ ریوائز کریں، تو 5-10 منٹ یہ ٹرائی کر لیے گا.